बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ऑडियो कुतुब खाना। जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाली अच्छी अच्छी किताबों की ऑडियो आप तक पहुंचती रहे। शुक्रिया। चलिए शुरू करते हैं। एम ए राहत का उर्दू नावल आसेब। हमारी ये रिहाइशगाह हर लिहाज से खूबसूरत थी। अभी तो हम इसकी सही लज्जत भी नहीं उठा सकते थे कि मेरे दिल पर गम के ये वीराने मुसल्लत हो गए थे। हिकमत ने भी रास्ते भर कोई बात नहीं की थी। कुछ अजीब सी कैफियत का शिकार था वो। यहाँ दाखिल होने के बाद इसके चेहरे पर खुशी के आसार फैल गए। फिर इसने अंदर कदम रखते हुए कहा, हकीकत यह है कि कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था नादिर कि हमारी अपनी ऐसी रिहाइशगाह होगी और हम अपने मकान की हैसियत से किसी मकान में दाखिल होंगे। माफ़ करना मेरे दोस्त, तुमने मुझे अपने दिल में जो मकाम दिया है इसके तहत मेरा दिल चाहता ही नहीं कि मैं यहाँ मौजूद किसी चीज़ को गैर तसव्वुर करूँ। हालांकि ये सब कुछ तुम्हारा अपना है, लेकिन बस मेरा दिल चाहता है कि मैं इसे अपना ही कहूँ। मैंने मोहब्बत भरी निगाहों से हिकमत को देखते हुए कहा, सारी बातें तुम जानते हो हिकमत। यूं समझ लो मेरा भी इस दुनिया में कोई नहीं है। कोई है भी तो वो मुझसे इस कदर दूर हो चुका है कि अब इसका तस्वर भी मेरे जहन से निकल चुका है। बचपन में माँ को छोड़ा था, 2 सौतेले बहन भाई थे, इन्हें भी भूल गया। अब न मैं इन्हें याद हूँगा और न वो मुझे याद हैं। चुनाचा इस भरी दुनिया में तन्हा ही समझो। तुम्हारा साथ जिस तरह भी हुआ, कम अज कम तुम्हें भी इसका एहसास है कि मेरे खलूस में पाईदारी है। इस जगह को न मेरा समझना न अपना, बस ये हम दोनों की तकदीर है जिसने हमें यहाँ तक पहुँचा दिया है। हाँ, इसमें कोई शक नहीं। बहरहाल मैं तो बहुत खुश हूँ। सोच रहा हूँ एक दिन पुरानी बस्ती वालों को अपने इस घर में दावत दूँ, ख़ास तौर से खाला रुकैया को। बहुत ही मुखलिस खातून हैं। खाला रुकैया का ख़ास तौर से ख्याल रखना है। इनके खलूस का जवाब देने का सही वक्त अभी आया है, क्यों नहीं। फिर हम तमाम ज़रूरियात से फरागत हासिल करने के बाद बड़े कमरे में आ बैठे। हिकमत ने कहा, हम यहाँ कोई मुलाजिम भी रख सकते हैं, मुनासिब तनख्वाह देंगे। घर के काम काज, खाना पकाना, सफाई वगैरह के लिए ये ऐसा ज़रूरी है। क्या ख्याल है? मैं खुद भी यही सोच रहा था। न सिर्फ एक मुलाजमा बल्कि एक बाहर के काम के लिए आदमी भी चाहिए। बड़े आदमी हो गए यार हम तो, वरना इससे पहले तो हकीकत ये है कि खुद ही किसी घर में मुलाजमत के काबिल थे। हिकमत ने हंस कर कहा। मैं भी मुस्कुराने लगा। हिकमत बोला, मगर ये न समझना दोस्त कि सारा बार तुम पर ही डालना चाहता हूँ। देखो, हमारी आमदनी का जो जरिया है अगर किसी वक्त बंद हो जाए तो फिर तुम मुझे इजाज़त दे देना। सारे काम एक जैसे ही होते हैं। हिकमत, तुमने विसालुद्दीन साहब के अल्फाज के बारे में सोचा? मैंने कहा और हिकमत एकदम संजीदा हो गया। कुछ देर खामोश रहने के बाद इसने कहा, सोचा है? क्या सोचा है? साफ गोई से कहूँ, बुरा तो नहीं मानोगे? नहीं, तुम्हारी किसी बात का मैं बुरा नहीं मानूंगा। मेरी अपनी जिंदगी को क्या समझे हो? क्या मैं कोई नेक नफ्स इंसान हूँ? मैंने भी तो गुनाहों में ही जिंदगी बसर की है। तुमसे भी अगर कोई गलती हो गई है तो मैं जानता हूँ कि वो मजबूरी का नतीजा होगी। बता सकोगे कि विसालुद्दीन साहब कौन है? एक सीधे साधे इंसान। गोहर इनकी बेटी है, इसके सिवा दुनिया में इनका और कोई नहीं है। कहा जाता है कि सारी उम्र इन्होंने इसी मस्जिद में बसर की है, बल्कि मस्जिद की तामीर ही इन्होंने अपने ज़ाती अखराजात से कराई है और बस अब इसमें नमाज पढ़ाते हैं। अपाहज कैसे हुए? मैंने सवाल किया और हिकमत के चेहरे पर मुर्दनी सी छा गई। फिर आहिस्ता से बोला, मेरी वजह से। क्या मतलब? मैंने हैरत से इसे देखा। हिकमत के चेहरे पर अफसरदगी के आसार नजर आ रहे थे। इसने कहा, हाँ, मेरी वजह से। वो कैसे? वो एक फुटपाथ पर जा रहे थे, मैं कलाश था, जेब में कुछ भी नहीं था, भूख लग रही थी। मुझे इनकी जेब में कुछ रकम महसूस हुई। मैंने बहरहाल इनकी जेब से वो रकम निकाल ली, लेकिन इन्हें पता चल गया। वो बेचारे हाथ उठाकर मेरी जानिब दौड़े और मैंने सड़क अबूर कर ली। वो खुद भी मेरे पीछे भागे और एक ट्रक की जद में आ गए। दोनों टांगें कट गईं। बहरहाल ये हो तो गया था, लेकिन मेरा दिल खून हो गया और इसके बाद तुम यूँ समझ लो कि मैंने इन्हें अपनी जिम्मेदारी बना लिया। इन बेचारे को आज तक नहीं मालूम कि वो बदनसीब मैं था जो इनके अपाहज होने का बायस बना।
वो मेरी शक्ल सूरत नहीं देख पाए थे। एक अजीब सा मसला था इस वक्त। जो रकम इनकी जेब में थी वो इनके लिए अज़हद ज़रूरी थी, क्योंकि वो मस्जिद का चंदा था जिसे वो किसी कीमत पर नहीं गंवाना चाहते थे। बहरहाल इसके बाद मैंने इन्हें खुद ही अस्पताल पहुंचाया और इस वक्त तक इनकी निगरानी करता रहा जब तक वो सेहतयाब नहीं हो गए। लेकिन इनकी दोनों टांगें कट गई थीं, वो न जुड़ सकी, चुनाचा बेचारे अपाहज हो गए। मैं इन्हें घर ले आया। गौहर को मैंने अपनी बहन बनाया और इसके बाद से आज तक जो कुछ भी मुझसे बन पड़ा करता हूँ। पहली तारीख को इनके यहाँ राशन पहुँचाना मेरा फ़र्ज़ है। वो भी मुझे बेटों की ही तरह समझते हैं। गौहर मुझे भाई जान कहती है। इस तरह से अल्लाह ने ये एक और बहन दे दी है मुझे, जिसका फ़र्ज़ भी मुझे अपने कांधों पर महसूस होता है। मैं आज तक अपने गुनाह को कभी माफ़ नहीं कर सका। इस दिन के बाद से यकीन करो नादिर, इतना मैंने ज़रूर किया है कि कभी किसी नादार की जेब पर हाथ नहीं डाला, चाहे कितनी ही अच्छा ज़रूरत क्यों ना हो। काम तो मेरा जारी है, लेकिन ऐसे लोगों को ताड़ता हूँ जो भरपूर महसूस होते हैं और इनसे ये खदशा नहीं होता कि थोड़ी सी रकम के लिए आंखें बंद करके मेरे पीछे दौड़ पड़ेंगे। बहरहाल अपने गुनाह को गुनाह समझता हूँ, सवाब नहीं समझता। लेकिन गुनाहों की इस दलदल से अपने एहसासात की वजह से कभी निकल नहीं पाया और कोई ज़रिया नहीं नज़र आता मुझे। नादिर शाह, तुम इस बात पर यकीन न करो कि तुमने जब से मुझे संभाला दिया है और ये सूरत हाल पैदा हो गई है, मैंने अपने दिल को बहुत हल्का महसूस किया है। मैं ये नहीं कहता कि अब भी हम जायज़ ज़राए से अपना पेट भर रहे हैं, लेकिन जेब तराशी एक बुरा अमल था। अगर मैं मजबूर न होता तो कभी ऐसा न करता। मैं खामोशी से इसकी कहानी के तासुर में डूबा रहा। फिर हिकमत अली की भी हिम्मत बढ़ी और इसने कहा, मगर तुम्हारे बारे में विसालुद्दीन साहब के जो अल्फाज हैं मुझे बहुत अजीब लगे हैं। ये सब क्या है नादिर, ये सब क्या है? बदनसीबी की कहानियाँ मुख्तलिफ होती हैं, कहीं कुछ और कहीं कुछ। मेरी बदनसीबी की दास्तान भी तवील है। छोड़ो, जाने दो। तुम यकीन करो किसी भी ऐसी बात के लिए तुम्हें मजबूर नहीं करूँगा जिससे तुम्हें उलझन हो। लेकिन एक बात बताओ, क्या विसालुद्दीन साहब के पास जाओगे? ज़रूर जाऊँगा। शायद मैं भी इन्हें बड़ी खुश दिली से मुर्शिद कहता अगर इस काबिल होता। वो इतने अच्छे इंसान हैं कि अगर किसी तरह तुम्हारी मुश्किल टाल सके तो समझ लो जान की बाजी लगा देंगे। मेरी यही राय है कि इनसे ज़रूर मिलना। मैं तुमसे तुम्हारी कहानी पूछने के लिए ज़िद करता, लेकिन मुनासिब नहीं समझता। इससे पहले तुम्हें विसालुद्दीन साहब को अपने बारे में बताना होगा, यही मुनासिब रहेगा। खुदा तुम्हारी मदद करे, क्योंकि तुम्हें कोई बुरा इंसान तो समझा ही नहीं जा सकता। अगर कोई बुराई तुम्हारी ज़ात से लिपट गई है तो मैं हूँ तो गुनहगार इंसान, लेकिन हर इंसान को अल्लाह से कुछ भी मांगने का हक है। इसके अमाल वो इसके साथ होंगे और इनका हिसाब होगा, लेकिन अल्लाह के दरवाजे सब के लिए खुले हैं। मैं भी तुम्हारे लिए यही दुआ मांगूंगा कि खुदावंदे आलम तुम्हें इस मुश्किल से निकाले। हम लोग काफ़ी देर तक बातें करते रहे थे और इसके बाद सोने का फैसला किया गया और हम अपनी ऐश गाह के कमरे में दाखिल हुए, जिसमें हमने अपने बेडरूम अलग अलग बनाए हुए थे। आज बिस्तर पर लेटने के बाद दिल की हालत ही अजीब थी। एक ऐसी बेकली, एक ऐसा एहसास दिलो दिमाग को गिरफ्त में लिए हुए था जो इससे पहले कभी ज़हन तक नहीं पहुंचा था। एक तस्वीर आंखों में रक्सा थी, घनी पलकें, दूध जैसा सफ़ेद चेहरा, आसमान से उतरी हुई हूर मालूम होती थी। गौहर, हाँ वो गौहर ही थी जिसने एक लम्हे में मेरे दिल की गहराइयों का सफ़र तय कर लिया था। हालांकि अपने बारे में सोचकर हंसी आती थी। क्या था मेरी ज़िंदगी में, क्या था मेरा माजी? आज भी चंद पैसे जो मेरी वजह से नहीं आए थे आ गए थे तो मैं भी अपने आप को बाइज़्ज़त और मोतबर समझने लगा था, वरना भैंस की चाकरी और फजल खान का डंडा आज भी अपने बदन पर चिपका हुआ महसूस करता हूँ। मेरी समझ में नहीं आता कि इंसान अपने माहौल, अपनी जाए पैदाश, अपने लवाहिकीन के मुताबिक ही क्यों नहीं रहता। इसके जहन की वसअतें इसे अपने आप से फरार होने पर क्यों मजबूर करती हैं। वो अपने आप से ज़्यादा क्यों चाहता है, ये समझने वाली बात थी। सोचो कि ये रात खासी तवील रही, फिर नींद ने सारे मसाइल हल कर दिए। ख्वाबों में गौहर को देखा, वो मेरी जानिब मुतवज्जो नज़र आ रही थी। दूसरी सुबह हो गई, मामूल के मुताबिक थी। हिकमत तो यहाँ आने के बाद बहुत ही खुश था। वो कहने लगा,
ذرا جانا ہے، تمہیں کوئی خاص کام تو نہیں ہے؟ کہاں جانا ہے؟ بس یار ذرا کچھ ذاتی معاملات ہیں۔ اچھا تو تمہیں بھی ذاتی معاملات ہیں؟ میں نے کہا اور حکمت ہنسنے لگا، پھر بولا تھوڑے بہت تو ہونے چاہیے۔ ہاں سوری حکمت، بس یوں ہی سوال کر بیٹھا تھا۔ وہ چند لمحات سوچتا رہا، پھر اس نے کہا سوری تو مجھے کہنا چاہیے نادر کہ میں نے ایسے الفاظ منہ سے ادا کیے۔ اب اس سوچ میں کوئی تبدیلی ہو گئی کیا؟ نہیں، شرمندگی ہو رہی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تم سے بھی کوئی بات چھپائی جا سکتی ہے، لیکن یار کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جنہیں مجبوراً چھپانا پڑتا ہے۔ تو اب پریشان کیوں ہو بھائی؟ جہاں جانا چاہتے ہو جاؤ، میں ذرا گھر کی دیکھ بھال کرتا ہوں۔ گھر خاصا گندا ہو رہا ہے، تھوڑی بہت صفائی کر ڈالی جائے، کیا خیال ہے؟ حکمت نے میرے سوال کا کوئی جواب نہیں دیا، سوچ میں ڈوبا رہا، پھر بولا میں پرانے محلے جا رہا ہوں۔ تو جاؤ نا یار، تم تو خواہ مخواہ سنجیدہ ہو گئے۔ نہیں، خواہ مخواہ سنجیدہ نہیں ہوا، اصل میں میرا تمہارا معاملہ اس حد تک پہنچ چکا ہے کہ اب اگر کوئی بات میں اپنے آپ تک رکھتا ہوں تو ٹھیک ہے، اسے اپنے آپ تک بے شک ضروری ہے، لیکن ضمیر گوارا نہیں کرتا۔ بیٹھو بیٹھو، بیٹھ جاؤ، میں نے اسے اشارہ کر کے کہا اور وہ بیٹھ گیا۔ اب شرافت کے ساتھ یہ بتاؤ کہ کہاں جا رہے تھے؟ خواہ مخواہ سنجیدہ ہوئے اور بننے کی کوشش کرنے لگے۔ کہاں جا رہے تھے؟ پرانے محلے۔ کس کے پاس؟ خالہ رقیہ کے پاس۔ وہ کیوں؟ ایک لمبی کہانی ہے تو وہ بھی سنا دو۔ خالہ رقیہ بہت اچھی خاتون ہے، میں نے اپنا گھر چھوڑا، یہاں آ کر آباد ہوا۔ یقین مانو نادر، بڑی تنہائی محسوس ہوتی تھی، رونا آتا تھا مجھے اپنے آپ پر، کوئی میرا پرسان حال نہیں تھا، جدھر بھی نگاہ اٹھا کر دیکھتا تنہائی نظر آتی۔ ایسے میں خالہ رقیہ نے مجھے وہ سہارا دیا جو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا۔ بالکل ماں جیسی محبت دی انہوں نے مجھے، حالانکہ میں ان سے خاصا دور رہا ہوں، لیکن پھر بھی انہوں نے جب بھی اپنے آپ کو مجھ پر ظاہر کیا، یوں سمجھ لو کہ مجھے ماں کی کمی کا احساس نہیں ہونے دیا۔ شاید اس لیے کہ ان کی اپنی کہانی بھی عجیب ہے۔ وہ کیا؟ بیٹا تھا بس ان کا ایک۔ یہاں سے کچھ فاصلے پر ایک آبادی ہے، وہاں ایک ٹیکسٹائل مل میں کام کرتا تھا، روزانہ گھر نہیں آ سکتا تھا، وہیں رہتا بھی تھا اور وہیں سے ماں کو تھوڑے بہت پیسے بھی بھیج دیا کرتا تھا، لیکن پھر بیچارہ مل ہی میں ایک حادثے کا شکار ہو گیا اور مر گیا۔ خالہ رقیہ کی دنیا ویران ہو گئی، اب ان کا کوئی پرسان حال نہیں تھا، عرصے تک پاگلوں کی طرح زندگی بسر کرتی رہیں، ہسپتال بھی رہیں، پھر بیچاری ٹھیک ہو گئیں۔ زندگی جب تک قائم رہتی ہے، اسے گزارنے کا کوئی نہ کوئی حال نکل ہی آتا ہے۔ جینے لگیں بیچاری دوسروں کے درمیان، اپنی چھوٹی سی کھولی میں تنہا رہتی ہیں، ذریعہ آمدن کچھ بھی نہیں تھا۔ ایک زمانے میں فاقہ کشی کا شکار ہو گئی تھیں، لیکن اتنی تھیں کہ کسی سے کچھ نہیں لیتی تھیں، نہ جانے کیسے کیسے جتن کر کے لوگ انہیں کھلا پلا دیا کرتے تھے۔ ان کا انداز ایسے ہے کہ ان کے اپنے پاس جو کچھ ہوتا ہے وہ تو سب کو دینے پر آمادہ رہتی ہیں، کسی سے کچھ لینے کی روادار نہیں۔ میں نے اس صورتحال کو محسوس کیا اور اس کے بعد نہ جانے کیا کیا جتن کرتا رہا۔ جس ٹیکسٹائل مل میں ان کا بیٹا ہلاک ہوا تھا، اس کے مالکان ایک پھوٹی کوڑی دینے پر تیار نہیں تھے۔ ایک غریب انسان تو وکیل بھی نہیں کر سکتا، ورنہ اگر خالہ رقیہ کوشش کرتی تو کچھ نہ کچھ تو وہاں سے لے ہی سکتی تھیں، لیکن ان کا کون پرسان حال تھا۔ پھر جب مجھے یہ تمام تفصیلات معلوم ہوئی تو میں نے چالیں چلیں، خط و کتابت کی اور ٹیکسٹائل مل کی جانب سے خالہ رقیہ کو کچھ رقم ماہانہ کی فراہمی شروع کرا دی۔ گڈ، یہ تو بہت اچھا ہوا، میں نے کہا، لیکن وہ رقم ٹیکسٹائل مل والے نہیں دیتے، اس نے آہستہ سے کہا اور میں چونک کر اس کو دیکھنے لگا۔ کیا مطلب حکمت؟ یار میں بس خود ہی منی آرڈر کر دیا کرتا تھا، ٹیکسٹائل مل والوں کی طرف سے ان کمبختوں نے تو مجھے ڈانٹ کر بھگا دیا تھا اور کہا تھا کہ وہ ایسی کوئی ذمہ داری قبول نہیں کر سکتے۔ اوہ میرے خدا، میں نے ٹھنڈی آہ لے کر کہا، بس یہ ہے خالہ رقیہ کی کہانی۔ آج میں ان کے پیسے دینے جا رہا تھا کیونکہ میں نے اس سلسلے میں بھاگ دوڑ کی تھی، ان کی اپنی دانست میں، اس لیے میں ہی یہ سارا کام کرتا رہا ہوں۔ منی آرڈر کا سلسلہ بھی میں نے بند کرا دیا اور خالہ رقیہ سے یہی کہا کہ میں خود جا کر پیسے وصول کر لیتا ہوں، ورنہ منی آرڈر تو مہینے مہینے لیٹ ہو جاتے ہیں، آخر ان کے اپنے بھی اخراجات ہیں۔ تو میں جناب یہ تھوڑی سی رقم میں انہیں دے آتا ہوں، اور اس وقت میں اسی چکر میں جا رہا تھا۔ میں عجیب سی نگاہوں سے اس شخص کو دیکھنے لگا
یہ جیب کترا تھا، معاشرے کا بہت برا انسان، لیکن اس کے دل میں کیا تھا اس کا اظہار 2 مرتبہ مجھ سے ہو چکا تھا۔ جیب کاٹی تھی اس نے مولوی صاحب کی اور وہ اپاہج ہو گئے تھے۔ اس وقت سے آج تک وہ مولوی صاحب کی کفالت کر رہا تھا۔ کوئی اور بھی ہے جسے اس انداز میں رقم دیتا ہے، اور اس کے علاوہ اسے اپنے گھر بھی اخراجات بھیجنا پڑتے ہوں گے۔ بہنوں کی شادی کا معاملہ ہے، یہ سارے بوجھ، یہ سارے غم یہ حکمت اپنے دل میں اٹھائے ہوئے ہے۔ یہ تو چند دنوں کی بات ہے کہ یہ میرے ساتھ منسلک ہو گیا، اور ہم نے اس بدبخت مونگا کی وجہ سے ریس میں اچھی خاصی دولت جیت لی، جس سے ہمارے اخراجات بڑے شاہانہ انداز میں چل سکتے تھے۔ رقم بینکوں میں جمع ہو گئی تھی اور دولت اب ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں رہی تھی۔ ہر طرح سے ہم اسے حاصل کر سکتے تھے، لیکن بہرحال ان تمام باتوں کے باوجود حکمت کی عظمت سے مجھے کوئی اختلاف نہیں تھا۔ حکمت میری صورت دیکھتا رہا، پھر بولا، چلنا چاہو گے؟ ایک منٹ حکمت، میرے ذہن میں کچھ اور حکمت آ رہی ہے۔ کیا؟ وہ ہنس کر بولا، خالہ رقیہ کی وہ کھولی ان کی اپنی ہے؟ ہاں۔ کیا وہ کھولی کرائے پر چڑھ جائے گی؟ بہت آسانی سے 1 گھنٹے میں خالی کھولی کرائے پر چڑھ جاتی ہے، بہت سے لینے والے ہیں۔ حکمت، میں یہ سوچ رہا ہوں کہ ہمارے پاس کتنا اچھا گھر ہے اور تنہا ہے۔ تو پھر؟ حکمت حیرت سے بولا، اگر اس گھر میں خالہ رقیہ آ کر آباد ہو جائیں تو کیا حرج ہے؟ ہیں؟ حکمت کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ رونق بھی رہے گی، گھر بھی بھرا پورا رہے گا، ایک نگران خاتون بھی رہیں گی، ہمارے چھوٹے موٹے کام بھی کر دیا کریں گی، کھانا وانا آخر وہ خود ہی پکاتی ہیں نا۔ کئی بار کوششیں کر چکی ہیں کہ گھر میں کوئی کام کرنے والی نوکری مل جائے، لیکن قرب و جوار میں کوئی ایسی جگہ تو ہے نہیں۔ ایک آدھ مرتبہ کسی کے گھر کام کرنے گئی تھیں، فاصلہ بہت زیادہ تھا، تھک جاتی تھیں، لیکن اب تک اسی کوشش میں لگی ہوئی ہیں کہ اگر کسی گھر میں کوئی نوکری مل جائے تو اس کا کام بھی چل جائے۔ یار، پہلے کیوں نہیں کہا تھا؟ یہ گھر کون سا ہمارے باپ کا ہے، بس تقدیر نے دے دیا تو ٹھیک ہے، یہ تقدیر کی مہربانی ہے۔ اگر اس گھر میں خالہ رقیہ بھی آ کر آباد ہو جائیں تو کیا حرج ہے؟ اگر تم برا محسوس نہ کرو تو ایسا کر لو، حکمت نے کہا۔ تیار ہو جائیں گی؟ کیوں نہیں تیار ہو جائیں گی، بس تو پھر تم تیار ہو جاؤ۔ میں تیار ہوں یار۔ میں کپڑے بدل لوں؟ بدل لو۔ تھوڑی دیر کے بعد ہم پرانے محلے کی جانب جا رہے تھے اور تھوڑا سا فاصلہ طے کرنے کے بعد وہاں پہنچ گئے۔ پھر خالہ رقیہ کی کھولی کے دروازے پر دستک دی تو انہوں نے دروازہ کھول دیا۔ ہم دونوں کو دیکھ کر بڑی خوش ہوئیں، کہنے لگیں، آؤ آؤ، میں تمہارا انتظار کر رہی تھی۔ ارے ہاں حکمت، تم مل میں گئے تھے؟ گیا تھا خالہ، بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں مل نہ جاؤں؟ میں تو بڑی پریشان تھی حکمت۔ کیوں؟ پیسے بالکل ختم ہو گئے ہیں اور تم یہاں سے چلے گئے ہو۔ میں یہ سوچ رہی تھی کہ اب میرا یہ کام کون کرے گا، کسی اور کو تو اس بارے میں معلوم بھی نہیں ہے۔ لو خالہ، کیا آپ نے یہ سوچ لیا تھا کہ میں اتنا کمینہ ہوں کہ آپ کو بھول جاؤں گا؟ نہیں بیٹا، خدا کی ذات سے یہ امید تو نہیں تھی کہ تم جیسا انسان مجھے بھلا دے گا، لیکن بس بیٹا، دل میں وسوسے تو آتے ہی ہیں۔ نہیں خالہ رقیہ، میں گیا تھا اور آپ کے پیسے لے آیا ہوں، اس کے علاوہ یہ نادر ہے۔ کچھ کہنا چاہتا ہے؟ ہاں ہاں بیٹا کہو۔ خالہ رقیہ نے حکمت کے دیے ہوئے نوٹ سنبھال کر دوپٹے کے پلو میں باندھتے ہوئے کہا، وہ خالہ رقیہ، آپ نے ہم سے یہ نہیں پوچھا کہ ہم لوگ کہاں چلے گئے؟ کیوں نہیں پوچھا آپ نے؟ میں نے کہا اور خالہ رقیہ مجھے دیکھنے لگی، پھر بولی، بیٹے برا تو نہیں مانو گے اگر کچھ کہوں تو؟ نہیں خالہ رقیہ، برا نہیں مانیں گے۔ دیکھو، ہر انسان کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے، میرا تم لوگوں پر کوئی حق نہیں تھا۔ میں تم سے تمہاری ذاتی زندگی کے بارے میں کوئی سوال کروں، یقیناً یہاں سے کوئی اچھی جگہ ہوگی، جیسا کہ حکمت نے مجھے بتایا تھا تم لوگ وہاں چلے گئے۔ دل تو چاہا تھا کہ تم سے تمہارے گھر کے بارے میں پوچھوں، لیکن بس ہمت نہیں پڑی۔ چلیے ٹھیک ہے خالہ رقیہ، اس لیے آپ کی ہمت نہیں پڑی آپ کی کہ آپ حکمت کو تو جانتی تھیں، مجھے نہیں جانتی تھیں۔ برا نہ مانو تو یہی بات تھی۔ خیر چھوڑیے، خالہ رقیہ ایک درخواست کرنے آئے ہیں ہم آپ سے۔ ہاں ہاں کہو۔ خالہ رقیہ، ہم نے ایک گھر خریدا ہے، اللہ مبارک کرے، معبود کریم برتنا نصیب کرے۔ شادی کر رہے ہو یا کر لی ہے؟ بیوی بچے کہیں باہر ہیں؟ نہ شادی کر رہے ہیں نہ کر لی ہے، اور نہ بیوی بچے باہر ہیں۔ میں نے مسکرا کر کہا، تو پھر وہ ایک خالی گھر ہے۔ اچھا اچھا، شادی ہوئی نہیں ہوگی ابھی؟
जी खाला, अभी नहीं हुई। खैर छोड़ो फिर। खाला, हम आपको वहाँ ले जाना चाहते हैं। मुझे? हाँ खाला, 2 बेटों की माँ बनाकर हम आपको वहाँ ले जाना चाहते हैं। एक बेटे का नाम हिकमत है और दूसरे का नाम नादिर। खाला रुकैया चौंक कर मेरी शक्ल देखने लगी। फिर इन्होंने हिकमत को देखा और न जाने कहाँ से इनकी आंखों में आंसुओं की नमी दर आई। शायद उन्हें अपना बेटा याद आ गया था। डबडबाई आंखों से हमें देखती रहीं, फिर बोली, क्यों ले जाना चाहते हो मुझे वहाँ? खाला, हमें आपकी ज़रूरत है। मुझे जानते हो, मैं तो नकारा और बेकार सी औरत हूँ। मेरी किसी की क्या ज़रूरत हो सकती है? नहीं खाला, हमें आपकी सरपरस्ती की ज़रूरत है। बेटे, मुझे वो मकाम दे रहे हो जो किस्से कहानियों में तो मिल जाता है, हकीकी ज़िंदगी में कहीं नहीं होता। हम इस मकाम को हकीकी ज़िंदगी में लाना चाहते हैं खाला। मगर मगर मैं नहीं खाला, आप इनकार नहीं करेंगी। बड़ी उम्मीद, बड़ी आस लेकर हम आपके पास आए हैं। मगर बात तो सुनो, मैं कैसे रहूँगी वहाँ हमारी माँ बनकर? वो तो ठीक है, लेकिन बेटा, मुझसे कोई गलती हो गई तो कल फिर तुम मुझे वहाँ से निकाल दोगे। बिल्कुल नहीं खाला, और फिर यहाँ सब मेरी जानने वालियाँ हैं। बातचीत में वक्त गुजर जाता है। हाँ, ये तकलीफ़ तो होगी आपको खाला, लेकिन आपका जब दिल चाहे यहाँ आ सकती हैं, इनसे मिल सकती हैं, वैसे जिसको चाहें अपने पास बुला सकती हैं। वहाँ घर के मालिक की हैसियत से रहेंगी आप। बेटा, क्या कह रहे हो मुझे? कम से कम समझा तो दो। अगर इसमें समझाने वाली कोई बात हो खाला रुकैया, तो मैं ज़रूर आपको समझा दूँ। मैंने कहा, नादिर बिल्कुल ठीक कह रहा है खाला, आपको वहाँ कोई तकलीफ़ नहीं होगी, हमारा वादा है आपसे। रुकैया रोने लगी, बहुत देर तक रोती रही, फिर बोली, क्या तुम लोग संजीदा हो? मुझे यकीन नहीं आ रहा। बिल्कुल संजीदा है खाला, और अगर आप हमारी संजीदगी का अंदाज़ा लगाना चाहती हैं तो फिर हमें कुछ इजाज़त दें। कैसी इजाज़त? खाला ने सवाल किया और इसके बाद हिकमत ने मुझे इशारा कर दिया। हम दोनों उठे और इसके बाद खाला रुकैया के अंदर के कमरे में घुस गए। इसके बाद हमने इनके सामान की पोटलियां बांधना शुरू कर दी थीं। कुछ लम्हे तक तो वो बाहर ही रहीं और इसके बाद अंदर आ गईं। अरे अरे, ये क्या कर रहे हो? डाका डाल रहे हैं खाला रुकैया, आपके माल पर डाका डाल रहे हैं। वो हंसने लगी, फिर बोली, अरे बेटा, मुझे बताओ तो सही, क्या कर रहे हो? सामान बांध रहे हैं आपका। आप भी हमारी मदद कीजिए। मगर सुनो तो सही, सुनो तो सही, क्यों बांध रहे हो मेरा सामान? ले जा रहे हैं आपको अभी। हाँ, वो देखो। कुछ नहीं खाला रुकैया, बस अब हमारे जज्बात बेकाबू हो चुके हैं। वो खामोश हो गई और हमारी कार्रवाई देखती रहीं। जो कुछ भी टीन डब्बे लोटा नजर आया था, सब हमने बांध लिया और इसके बाद इसकी गुठलियां तैयार कर दी। खाला रुकैया बेबसी से हमें देख रही थीं। फिर इन्होंने कहा, मगर मेरे घर का क्या होगा? अभी तो ताला लगा देंगे, बाद में आप इसे किसी को किराए पर दे दीजिए। पता नहीं क्या कर रहे हो तुम लोग। जब पता लगना होगा लग जाएगा खाला रुकैया। इस वक्त तो आप खामोश रहें। थोड़ी देर के बाद हम इन्हें एक टैक्सी में बिठाकर अपने घर की जानब ले चले और फिर अपने घर पहुंच गए।